अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। आज की इस मजलिस में जो मसाइल भी शेयर हुए हैं और उनका हल भी बताया गया है, तो मुख्तसर तरीन तो यही है कि उस्वा रसूल पर अमल किया जाए। जो कामयाबियाँ मिली हैं वो भी इसी से मिली हैं और इसी से मिलनी हैं, और जो कोई नुकसानात हुए हैं या मसाइल का शिकार हैं वो भी इसी वजह से हैं, उस्वा रसूल पर अमल ना करने में। मैं इसी मुनासबत से जो एक दो चीज़ें आपके सामने शेयर करूँगा, दो वाक़यात। एक तो ये कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफ़ा सहाबा किराम के साथ मौजूद थे, तो एक शख्स आता है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में आकर कहता है कि अल्लाह के नबी, मुझे बदकारी की ज़िना की इजाज़त दे दीजिए। तो सहाबा किराम ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो जिस बात की इजाज़त मांग रहा है तो उसको पूरा समझा कि ये किस किस्म की काम की इजाज़त मांग रहा है, तो उसको दूर करना चाहा। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि इसको मेरे करीब कीजिए। मोहतरमा, ये इस मुनासबत से मैं बात करना चाहूँगा कि जो बंदा उखरवी हवाले से जितना यानी पीछे जा रहा है, ऐसे लोगों को हमें करीब करने की ज़रूरत है। और साथ ही साथ मैं ये भी बात करना चाहूँगा कि ऐसे बच्चे जो पढ़ाई में कमज़ोर हैं उनको भी हमें करीब करना चाहिए। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले उस तालिब इल्म से एक ताल्लुक़ जोड़ा, एक रिलेशनशिप कायम किया, और फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो उसको समझाया, जो तरीका इख्तियार किया, वो सवालात का तरीका इख्तियार किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 5 सवालात उससे किए। क्या जिस काम की आप मुझसे इजाज़त मांग रहे हो, क्या आप अपनी माँ के लिए इसको पसंद करते हो, अपनी बेटी के लिए इसको पसंद करते हो, अपनी बहन के लिए इसको पसंद करते हो, अपनी फूफी के लिए पसंद करते हो, अपनी खाला के लिए पसंद करते हो? तो वो यानी क्वेश्चनिंग के ज़रिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको समझाना चाहे, बात करना चाहिए कि जो आप ये काम करना चाह रहे हैं ये मतलब इतना गलत है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर दफ़ा जब उससे ये सवाल पूछा कि आप इस रिश्ते के लिए पसंद करते हो, तो वो हर दफ़ा ना करता गया कि अल्लाह के नबी मैं तो पसंद नहीं करता, मैं तो पसंद नहीं करता। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको ये समझाया कि अगर आप ये पसंद नहीं करते हो तो लोग भी अपनी माँओं, बेटियों, खालाओं, फूफियों के लिए, बहनों के लिए इसको पसंद नहीं करते। तो मोहतरम भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उनको ये सवालात किए, बात उसके समझ में आ गई, तो उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके लिए दुआ भी की, अल्लाहुम्मा ग़फ़िर ज़ंबहु व तह्हिर क़ल्बहु व हस्सिन फ़रजहु। तो इसमें ये कि दो तीन बातें मैं ख़ास तौर पे करना चाहूँगा। एक तो जो कमज़ोर तलबा हैं वो दीनी लिहाज से हों या वो असरी उलूम के हवाले से हों, हमें उनको अपने करीब करना चाहिए, दूर नहीं करना चाहिए। मोहतरम भाइयों, हमारे मुआशरे में इस वक्त मैं अगर बात करूँ, हमारे क्लासरूम में 3 किस्म के बच्चे मौजूद हैं। एक जो ब्रिलियंट बच्चे, होशियार बच्चे जो हमारी आंखों का तारा बने हुए हैं, दूसरा एवरेज बच्चे होते हैं, और तीसरे बच्चे वो हैं जो कमज़ोर बच्चे, बिलो एवरेज बच्चे। सच्ची बात है कि हमारे मजमूई तौर पर हमारे मुल्क में हमारे असातिज़ा के कई असातिज़ा के वो गज़ब का निशाना बने हुए हैं। ना सिर्फ असातिज़ा बल्कि घरों में उनके साथ यही कैफियत है। मैं इसके लिए मिसाल देता हूँ कि जिस तरह एक पेशेंट होता है ना जो बहुत ज़्यादा सीरियस है, इस वक्त ज़िंदगी और मौत की कशमकश में है, तो उसको हॉस्पिटल के नॉर्मल वार्ड में हम दाखिल नहीं करते, उसको ICU में दाखिल करते हैं। वहाँ पर उसकी खुसूसी तवज्जो, खुसूसी केयर, लम्हा ब लम्हा के वहाँ रिपोर्ट होती है, और वालिदैन भी, वर्सा भी मुतमईन होते हैं कि हमें यानी इन पर किसी किस्म का कोई शक नहीं कि किसी किस्म की कोई कोताही का मुजाहरा करेंगे। मोहतरम भाइयों, ये जो हमारी क्लासेस के अंदर कमज़ोर बच्चे हैं, ठीक है, या दीनी हवाले से वो पीछे जा रहे हैं, उखरवी हवाले से जो है ना वो जो दूरी का उनका सिलसिला चल रहा है, तो ऐसे बच्चों को हमें खुसूसी तवज्जो देनी चाहिए। इनको ICU के पेशेंट समझना चाहिए कि ये ICU के पेशेंट है। अगर हमने अपना किरदार ये ICU के जो अमला होता है, जो डॉक्टर्स होते हैं, जो अमला होता है, उन जैसा किरदार ना जो है ना हमने अदा किया, मोहतरम भाइयों, ये जो भी इनका मुस्तक़बिल ख़राब होगा वो दुनियावी या उखरवी उसके ज़िम्मेदार हम बनेंगे। जिस तरह मरीज़ के मरने का सबब हम बनेंगे, इसी तरह जो है ना उसकी ज़िंदगी ख़राब होगी, उखरवी ज़िंदगी ख़राब होगी या दुनियावी ज़िंदगी ख़राब होगी, उसका सबब हम लोग बनेंगे। तो ऐसे हमने अल्हम्दुलिल्लाह सिंध में एक प्रोग्राम भी ये शुरू किया हुआ है।
ICLB کے نام سے، اسی سے ہم نے منسلک کر کے کیا، اس کو الحمدللہ ادارہ ہم نے رجسٹرڈ بھی کروا لیا ہے، اور ہمارا ٹارگٹ یہ ہے کہ ہم پورے سندھ کے اندر جو ہے نا ایسے ادارے بنائیں گے کہ جو اس طرح کے کمزور بچے ہیں جن کو، کیونکہ جماعت کا تو کام ہی لوگوں کو سہارا دینا، کمزوروں کو سہارا دینا، مظلوم ہیں، یہ مظلوم لوگ ہیں کہ جن کو کوئی اون کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، ان کو کوئی قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو محترم بھائی ہم نے یہ پروگرام شروع کیا ہے ICLB کے نام سے، انٹینسو کیئر لرننگ پروگرام۔ تو یہ انشاءاللہ ہمارے اپنے ادارے ہیں، وہاں پر ایک کلاس روم باقاعدہ ہوگا جس میں اس قسم کے بچے، بلکہ ابھی ہم نے ایک وہ سلوگن بھی دے دیا ہے یا ایک بات کر دی ہے کہ جس کو کوئی بھی نہیں پڑھائے گا، جس کو کوئی بھی نہیں داخلہ دے گا، ہم اس کو پڑھائیں گے۔ محترم بھائیو، وہ بچے جو ہے نا، ایک مسئلہ ایسے بچوں کا بھی سامنے ہمارے پاس آیا ہے، میں آپ کے سامنے ایک واقعہ شیئر کرتا ہوں۔ ایک دفعہ ہماری ایک میٹنگ ہو رہی تھی اور اس میں ہمارے سر نے کہا کہ نئے سال سے ہمیں ریفریشمنٹ کا بندوبست کرنا چاہیے۔ میں نے کہا انہوں نے آئیڈیا تو بہت اچھا دیا کہ اگر کھانے پینے کا بندوبست کر لیں تو بچے تو بڑے خوشی محسوس کریں گے، لیکن اس کا مقصد یہ نہیں تھا کہ بچوں کو کھلائیں پلائیں اور پڑھائیں اور ان کو موٹیویٹ کریں، بلکہ ان کا مقصد تھا کہ نئے سال سے اگر آپ ہمیں ڈنڈے کی اجازت دے دیں، سزا کی اجازت دے دیں، دیکھیں آپ رزلٹ کتنا شاندار ہوتا ہے۔ محترم بھائیو، اس نے بات تو وہ شر والی کی تھی، لیکن ہم نے اس کو شر والی کو، اس کو خیر میں اس کو لے لیا، شر میں سے خیر نکالی کہ ایسے بچے ہم نے ٹیچر کو کہا کہ آپ اگر ان کو ریفریشمنٹ کروا دیں، جو بچے نہیں پڑھتے، دیکھیں آپ کا کیسا تعلق بن جائے گا اور بچے آپ کو کیسا رسپانس دیں گے۔ خیر بہرحال ہم نے اس کی بات کو، انہوں نے تو، ٹیچر نے ہماری بات کو قبول نہیں کیا۔ ہم نے ایسے بچے جو بھی سلو لرنر بچے تھے، ویک بچے تھے، ہم نے ان کو جگہ جمع کیا۔ 121 بچے ایسے تھے جن کی رزلٹ جو ہے نا below 50% تھی۔ ہم نے ان بچوں کو کچھ موٹیویٹ کیا، کچھ سلائڈز دکھائیں، ساتھ کے ساتھ جو ہے نا ہم نے ان کو کہا بیٹا اگر آپ کے ساتھ کوئی پڑھائی کا مسئلہ ہے، ٹیچر کی بات سمجھ نہیں آتی، آپ کو کوئی اضافی وقت کی ضرورت ہے، ہم ساری کچھ کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ آپ جو ایکسیلنٹ بچے ہیں، بریلینٹ بچے، ان کی جگہ آپ کا شمار ہو جائے، اس جگہ پر آپ پہنچ جائیں۔ محترم بھائیو، 121 بچوں میں سے ایک بچہ بھی ایسا نہیں نکلا جس نے کہا کہ مجھے اضافی ٹائم کی ضرورت ہے یا ہمیں کوئی ٹیچر بدل دو۔ انہوں نے کہا اس قسم کا کوئی مسئلہ نہیں، جس طرح آج آپ نے ہمیں موٹیویٹ کیا ہے، ہمیں سمجھایا ہے، آج تک ہمارے ساتھ کسی ٹیچر نے اس طرح کا مسئلہ کوئی شیئر ہی نہیں کیا تھا، ہمارے ساتھ اس طرح کا کوئی کمزوری کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ محترم بھائی، جب ہم نے مہینے بعد ان کا ٹیسٹ لیا، ہم نے ان کو ٹارگٹ دیا تھا کہ ابھی آپ کا رزلٹ below 70% ہے، below 50 ہے، آپ کا ٹارگٹ 70% ہے۔ ایک مہینے کے بعد ان میں سے 75 بچے 70% کو کراس کر چکے تھے۔ پھر دوبارہ ہم نے ان کی دعوت کی، ہم نے کہا کہ ابھی ٹارگٹ کیا ہوگا، تو میں نے کہا کہ 80% رکھیں، انہوں نے کہا سر 80% نہیں ہوگا، ابھی رزلٹ 90% پر چلا جائے گا۔ اور آپ کو سندھ کا ماحول پتہ ہے، وہاں کاپی کلچر بہت ہے۔ الحمدللہ ہمارے اداروں کو یہ امتیاز بھی حاصل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق دی ہے کہ ہم نے اپنے بچوں کی یہ تربیت کی، بیٹا یہ گناہ ہے، نقل کرنا یہ جرم ہے، اللہ کی ناراضگی والا کام ہے، ہم نے اس کام میں ملوث نہیں ہونا، ایک منفرد ہم نے کردار ادا کرنا ہے۔ تو الحمدللہ ان میں سے کئی بچوں نے A1 گریڈ حاصل کیے بغیر نقل کے۔ تو محترم بھائیوں، اسی طرح میں ایک مسئلہ اور آپ کے سامنے شیئر کروں گا کہ ہم غیرت کا مسئلہ اگر بنا لیں، آج کل کافی سارے مسائل ہیں جو ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کی تربیت کریں، یوں کریں، اصل میں جہالت بہت ہے، لوگ پڑھے لکھے ہیں نہیں۔ ہمارا جو اس وقت شرح خواندگی چل رہا ہے نا، لٹریسی ریٹ، وہ میں نے نیٹ پر سرچ کیا، تقریباً 58% ہے، اور انڈیا کا اس وقت 78% ہے۔ یہ ہمارے لیے غیرت کا مسئلہ ہے۔ تو ہمارے لوگ، تو ہماری مائیں بہنیں جو ہے نا، وہ اردو بھی پڑھنا نہیں جانتے۔ محترم بھائی، اس مسئلے کے حل کے لیے بھی الحمدللہ ہم نے ایک قرآنی قاعدہ تیار کیا ہے، جامع قرآنی قاعدہ کے نام سے۔ الحمدللہ اس کے اندر یہ خوبی ہے کہ جو بندہ بھی وہ قرآنی قاعدہ پڑھ لے گا، قرآن پڑھنا، عربی لینگویج پڑھنا تو اس کے لیے جہاں آسان ہو جاتی ہے وہ تو ہے ہی ہے، ایسی تمام زبانیں جن میں عربی کے حروف تہجی استعمال ہوتے ہیں، الحمدللہ بچے وہ بھی پڑھنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ نے ایک کامیابی ہمیں یہ بھی دی، یہ قاعدہ پنجاب ٹیکسٹ بورڈ نے اس کو الحمدللہ اس کو اپروو بھی کر دیا، وہ منظور کر دیا گیا ہے۔ ابھی یہ تعلیمی ادارے جو ہے نا اپنے کلاس 1 میں جو ٹیچنگ آف ہولی قرآن کے نام سے یعنی قاعدہ پڑھایا جائے گا ناظرہ کا، الحمدللہ یہ اس کو شامل کر سکتے ہیں۔ تو یہ چند ایک چیزیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے شیئر کی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اسوہ رسول پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔